अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो जो है वो ज़रूर वॉच कीजिएगा, क्योंकि इसमें मैं आपको बताऊँगी एक ऐसा ज़िक्र जो हम बिल्कुल ही नाउम्मीद हो चुके हों। हमें ऐसे लगे जैसे हम अंधेरे में जो है ना गुम होके रह गए हैं, हमें कोई मदद नहीं मिल रही, कुछ नहीं मिल रहा। बहुत ज़्यादा जब हम परेशान हो तो हमें क्या करना चाहिए। फ़िलहाल तो हमें सबसे पहले जो है ना ये सोचना चाहिए कि देखो हम लोग जो है ना, ये को थोड़ा सा बताने का मकसद ये होता है। देखो मैं आपको आयत बता दूँ, कुछ बता दूँ, वो तो ठीक है, सबको पता है कि इस टाइम पे ये पढ़ना चाहिए। थोड़ा सा सुनने से ना, जब मैं भी कोई चीज़ पढ़ती हूँ या सुनती हूँ ना, जब कोई वाक़यात सुनते हैं, कुछ चीज़ को पढ़ते हैं, तो फिर ना थोड़ा सा और हमें मोटिवेशन मिलती है, सब्र मिलता है कि लोगों के साथ इतना कुछ हो रहा है तो हम लोग इतनी सी चीज़ से घबरा जाते हैं। तो इससे ना हमें थोड़ी सी ना मोटिवेशन मिलती है कि देखो हमारा दर्द कुछ नहीं। आप इर्द गिर्द देखो, लोग दर्दों से भरे हुए हैं, वो भी दर्द कुछ नहीं। अपने अंबिया की स्टोरी सुनो, वो वाक़यात सुनो, तो हमारे दर्द तो कुछ भी नहीं है। वो किस सिचुएशन से गुजरे थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का देखें कि वो मछली के पेट में थे, ठीक है, और समंदर के अंदर वो मछली, एक तो समंदर का अंधेरा, ऊपर से मछली के पेट का अंधेरा। तो किस तरह से वो जो है ना, किस तरह उनकी वो एक्चुअली कमरे में इंसान बंद होता है, अंधेरा होता है, वो नॉक करता है कि कभी ना कभी एक होप होती है कि कभी ना कभी तो कोई आके उनका डोर ओपन कोई किस कर देगा। तो जिस तरह वो मछली के पेट में थे, जिस तरह से कोई इंसान सोच भी नहीं सकता कि वो कैसे बचेंगे, वो ज़िंदा भी रहेंगे। और मछली के पेट में ज़िंदा रहना, सोचें कौन सी ज़ात थी जिन्होंने बचाया, कौन सी ज़ात थी जिन्होंने उनको मछली के पेट से निकाला, कौन सी ज़ात थी जिन्होंने इस अंधेरी समंदर से और अंधेरे में से उनको निकाला। अल्लाह की ज़ात थी ना। मतलब उनको एक होप थी, वो मायूस तो नहीं हुए थे। और फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़यात को देख लें कि किस तरह की उन्होंने, क्या कुछ नहीं उनके साथ हुआ, कैसे इल्ज़ामात नहीं लगे। हमारे अंबिया को देख लो, कैसे कैसे उन्होंने दर्द नहीं उठाए। तो उनकी मदद करने वाले कौन था? सिर्फ अल्लाह की ज़ात थी। तो एक मैं फैमिली का पढ़ रही थी, एक वाक़या सुन रही थी कि एक बेचारे ओल्ड पेरेंट, मतलब उनकी ये एक एज थी कि उन्हें कोई संभाले। उनके 4 बच्चे थे और वो भी जो थे अपाहिज, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे। और मैंने जब वो देखा, और आप यकीन करें मेरी जो थी ना, मैं कांप गई एक दफ़ा देख के। बाकायदा उनकी वीडियो दिखाई और किस तरह से उन पेरेंट का क्या हाल होगा कि इस टाइम पे उन्हें कि उनका बच्चा या कोई संभाले। वो उन 4 बच्चों को इकट्ठे उनके सामने लेटे हैं, किस तरह संभालते होंगे। तो देखें लोगों का दर्द, देखें लोग किस किस दर्द से गुजर रहे हैं। और हमें इतनी सी आजमाइश, इतनी सी कोई दर्द तकलीफ़ मिलती है तो हम घबरा जाते हैं कि हम क्या करेंगे, हम लोग होपलेस हो जाते हैं। देखिए मायूस नहीं होना चाहिए, जैसे इब्लीस मायूस हो गया था। इब्लीस का मतलब ही मायूसी है। मायूसी अल्लाह को नापसंद है, इसलिए किसी हाल में मायूस मत हो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह के करीब जाओ। क्योंकि मैंने आपको पहले भी बहुत दफ़ा बताया है कि हर तकलीफ़, हर दर्द के बाद, हर अंधेरी रात के बाद दिन है, हर तकलीफ़ के बाद जो है आपको खुशी है। और अल्लाह ने जो हमारे लिए सोचा होता है वो हमारी पता नहीं आने वाली कौन सी, अगर थोड़ा सा दर्द मिला है, वो आने वाली कितनी तकलीफ़ों से हमें बचा लेता है। और एक मैं पता नहीं कहाँ का वो फ़ोटोग्राफ़र था, उसने एक तस्वीर बनाई हुई थी, मैंने वो देखी। आपको पता है अफ्रीका में कितनी ज़्यादा वो भूख थी कि लोग, बच्चे भी भूख से मर रहे थे। उसने एक फ़ोटो बनाई हुई थी और वो बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी। और एक बच्चा बेचारा ऐसे किसी सहरा में बैठा हुआ है, मतलब मरने की हालत में है भूख की वजह से ना। तो एक वो जो चील सी जो खा जाती है, वो बैठ के पीछे से उसको देख रही है कि कब ये मरेगा और मैं इसको नोच के खा जाऊंगी इस बच्चे को। और जिसने वो मतलब फ़ोटो बनाई थी ना, वो फ़ोटोग्राफ़र जो है ना कुछ टाइम के बाद पागल हो गया था। कहता है सिर्फ ये सोच सोच के डिप्रेशन में चला गया था कि मैंने एक वो तस्वीर तो बनाई है, लेकिन वो किस तरह उस पर मतलब बैठा हुआ है कि वो बच्चा मरेगा, भूख की वजह से मर रहा है। लास्ट वो अपने था कि बस अभी वो उसकी सांस टूट जाएगी और वो उसको खा लेगा। मतलब इसको सोच सोच के वो डिप्रेशन में गया, और डिप्रेशन में जाने के बाद जो है ना वो पागल हो गया था। तो अल्लाह माफ़ करे, आप अपने इर्द गिर्द जब नज़र धुनाएँ ना, तो आपको अपना गम बहुत थोड़ा लगेगा। इसलिए बताने का, ये वाक़यात एक्सप्लेन करने का यही मकसद होता है कि सुने, दुनिया को भी देखें क्या हो रहा है। ऐसे भी लोग हैं जिनके लिए एक वक्त की रोटी खानी इतनी मुश्किल होती है।
تو اس لیے اپنے درد کو، اپنے دکھ کو صرف یہ نہ کہیں کہ اللہ جی ہم نے مانگا آپ نے دیا نہیں، ہمیں بس ہم نے کچھ کہیں، اب مجھے میسیج پہلے آتے تھے کہ جی ہم نے بہت وظیفے کر لیے، وظائف کر لیے، کوئی فائدہ نہیں، کچھ نہیں حاصل ہوتا. یہ مجھے سن کے پڑھ کے اتنا دکھ ہوتا ہے کہ دیکھو آپ کیسے مایوس ہو جاتی ہو، کیونکہ مایوس ہونا ہی نہیں چاہیے. اللہ کا ذکر کر کے بھی کوئی اس طرح کہہ سکتا ہے؟ اللہ کے تو ہر کلام میں، ہر چیز میں برکت ہے. اگر وہ پڑھے وہ رائے گا نہیں جاتا. اگر یہاں پر آپ کو تھوڑی سی وہ نہیں آپ کی قبولیت، تو آخرت میں پتہ نہیں اللہ نے آپ کے لیے، جب آخرت میں آپ کو پتہ چلے گا نا ایک ایک چیز کے لیے، جب ہم کہیں گے کہ ایک ایک پوائنٹ جیسے ملتے ہیں انسان کو کہ ہمیں یہ ایک پوائنٹ مل جائے، کہ کاش وہاں پر ہمیں اتنا کچھ نہ ملا ہوتا، یہاں پر ہی مل جاتا. وہ درد تو کچھ نہیں تھا، وہاں کا درد تو، وہاں کی تکلیف تو ہم سہ ہی نہیں پائیں گے. تو اس لیے اپنے آپ کو، آپ کا درد اپنا بہت کم لگے گا جب آپ دوسروں کو دیکھو گے. اور سب سے پاورفل جو ذکر ہے، جو ہمیں اندھیروں سے، پریشانیوں سے نکالتا ہے، وہ کون سا ذکر ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جسے ہم کہتے ہیں آیت کریمہ، جو حضرت یونس علیہ السلام نے پڑھا. مچھلی کے پیٹ سے کیسے اللہ نے ان کو نکال لیا، کیسے نکال لیا. کوئی سوچ سکتا تھا مچھلی کے پیٹ میں انسان زندہ رہ سکتا ہے اور اتنی دیر، اور پھر وہ زندہ واپس آ سکتا ہے؟ یہ اللہ کی ذات ہے. تو اللہ کی ذات ہمیں اندھیروں سے، دیکھو بیج بوئے جاتے ہیں، پھل نکلتے ہیں. جب ہم بارشوں کی دعا کرتے ہیں فصل کے لیے کہ فصل تباہ نہ ہو جائے، کون کرتا ہے وہ سب؟ اللہ کی ذات ہے نا. ہر چھوٹی سی چیز کے لیے اپنے اللہ سے مدد مانگو، انشاءاللہ اللہ مدد کرتا ہے. کبھی نا امید نہ ہو، کبھی مایوس نہ ہو، بلکہ دوسروں کو بھی بتاؤ، دوسروں کو حوصلہ دو. اگر آپ کو کوئی لگتا ہے کہ کسی کی تھوڑی سی کوئی امید ٹوٹ رہی ہے، انہیں بولو نو، اللہ سے اللہ پر توکل رکھو، اللہ سے مانگو. اللہ تعالیٰ جب زمین میں کیڑوں کو دے سکتا ہے، اور اتنے سے پودے کو اتنا بڑا کرنے والا، اتنی سی جڑ سے اتنا بڑا درخت بنانے والا کون ہے؟ صرف اللہ کی ذات ہے. ایک ننھا، دیکھو ماں کے پیٹ میں بچہ جب 9 منتھ رہتا ہے، تو اس کے بعد کیسے وہ، ہم لوگ اتنے سے اتنا ہوتے ہیں، کتنی بڑے ہوتے ہیں، کون ہے؟ کیسے وہ پیٹ میں زندہ رہتا ہے؟ جو ہم خوراک کھاتے ہیں وہی بچہ کھاتا ہے نا. کیسے یہ سارا نظام چلتا ہے؟ یہ اللہ کی ذات ہے چلانے والی. جب اللہ تعالیٰ اتنی ہمیں آزمائشوں سے نکالتے ہیں، اتنی مشکلوں سے لوگوں کو نکلتے دیکھیں، یا آپ کہہ رہی نا انبیاء کی جا کے ہسٹریاں پڑھیں، تو پھر ہمیں لگے گا کہ ہمارا درد تو کچھ بھی نہیں ہے. ہم تو ایسے ہی ہر وقت چھوٹی چھوٹی بات پہ پیٹتے رہتے ہیں. تو اس لیے اللہ کھلا، جب بھی آپ کو لگے نا کہ کسی سے ذکر نہ کریں کہ ہم بہت مشکل میں ہیں، ہم پریشانی میں، ہمیں کوئی راستہ نہیں نظر آ رہا، تو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے آیت کریمہ پڑھیں. اتنا پڑھیں، اتنا پڑھیں، اس کی بہت فضیلت ہے، بہت ہی فضیلت ہے. میں یہ نہیں کہتی 100 بار پڑھو، 200، جتنا بھی پڑھ سکتے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنی مشکل ٹائم میں پڑھو، جتنے مرضی آپ کی مشکل ٹائم ہے. انشاءاللہ بہت اچھا اللہ تعالیٰ آپ کو راستہ دکھائے گا، ایسا راستہ دکھائے گا جو ہمارے لیے فائدے مند ہوگا. تو اس لیے آج کی ویڈیو بنانے کا یہی مقصد تھا کہ اب اللہ کی نا امید نہ ہو. جتنی مرضی بڑی مشکل میں کوئی بھی پریشانی ہے، آیت کریمہ کو پڑھے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھے. اس طرح آپ اپنی مشکل سے نکلیں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے. تو اس لیے بس میرا تو یہی ہوتا ہے کہ اگر میری کوئی ویڈیو دیکھ کے موٹیویٹ ہوتا ہے، کسی کو کچھ سمجھ آئے، اور بس مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے. مجھے اچھا لگتا ہے اس طرح کا لیکچر دینا، اس طرح کی بات کرنا. اور مجھے خود بھی بہت حوصلہ، جب میں کوئی بھی ویڈیو ریڈی کرنے کے لیے کوئی بھی ٹاپک خود پڑھتی ہوں، سرچ کرتی ہوں اور سنتی ہوں، پھر سوچتی ہوں کہ آج چلو میں اس ٹاپک پہ بنا لیتی ہوں. مجھے خود بہت حوصلہ، آپ کو سچ بتاؤں، میں جب سے اس طرح کی ویڈیو بنانے لگی ہوں مجھے بہت حوصلہ مل رہا ہے. اور میں سوچ بھی نہیں سکتی، شاید اللہ کو یہی پسند ہے کہ تم یہی بناؤ، یہی ایجوکیشن دو، یہی لیکچر دو. اور مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں اور سے مزید اسٹڈی کروں، مزید آپ تک پہنچاؤں. اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، تو مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک اور ویڈیو کو شیئر اور اچھا سا کمنٹ کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. مجھے اتنی اجازت ملے گی ایک نئی ویڈیو میں نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.